नाज़रीन, मछली के बारे में ख्वाब देखने के कई मुमकिन मानी हैं, बशमूल ताकत, खुशहाली, ज़ाती तरक्की और ज़रख़ेज़ी। इसी बिना पर इस ख्वाब की ताबीर निकलती है। मिसाल के तौर पे अगर आप अपने ख्वाब में एक बड़ी मछली देखते हैं तो इसका मतलब है कि लोग आपके बारे में बातें करेंगे। इसके अलावा छोटी मछली को देखना किसी नुकसान की निशानदही करता है। और अगर कोई हामिला औरत मछली को देखती है तो इसका मतलब है कि वह औरत बच्ची को जन्म देने वाली है। नाज़रीन, आइए मालूम करते हैं कि इस्लाम के मुताबिक मछली को देखने के मुख्तलिफ मानी के बारे में उलमा ने क्या बयान फरमाया है। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें। अगर आप ख्वाब में नमक से ढकी हुई मछली देखते हैं तो इसका मतलब है कि आपको देर पर खुशहाली नसीब होगी। आपको जो भी काम करने की ज़रूरत हो होश में और मुकम्मल सोच समझ कर करें, सिर्फ़ यही आपको कामयाबी देगा। और अगर आप हामिला औरत हैं और मर्द के जिस्म से मछली निकलती देखती हैं तो इसका मतलब है कि आपके यहाँ बेटा होने वाला है। और अगर आप ख्वाब में तली हुई मछली देखें तो इसका मतलब है कि आपको किसी की इल्तिजा का जवाब देना है या कोई आपसे किसी काम के लिए दुआ करा सकता है। अगर आपको ख्वाब में उबली हुई मछली नज़र आती है तो इसका मतलब है कि आप आने वाले दिनों में सफ़र कर सकते हैं या आप किसी किस्म का इल्म हासिल करने के लिए काम कर सकते हैं। ये एक किस्म की मुस्बत अलामत है। और अगर आप ख्वाब में बड़ी मछली देखते हैं तो इसका मतलब है कि आपको पैसे मिलने वाले हैं। अगर आप ख्वाब में बड़ी मछली देखते हैं तो इसका मतलब है कि आपको पैसे मिलने वाले हैं। ये ख्वाब आपकी मुलाजमत और कारोबार में तरक्की की निशानदही करता है। अगर आप ख्वाब में छोटी मछली देखें तो इसका मतलब अच्छा नहीं है। ये इन मुश्किलात और बोझों की निशानदही करता है जिनका आपको अपनी ज़िंदगी में सामना करना पड़ेगा। आपको ज़िंदगी के मसाइल के हल के लिए मुनासिब इक़दामात करने चाहिए ताकि तमाम मसाइल जल्द हल हो सकें। अगर आप कंवारे हैं और ख्वाब में मछली ख़रीदते हैं तो इसका मतलब ये है कि आने वाले वक्त में आपकी शादी पर गौर किया जा सकता है। और अगर आप शादीशुदा हैं और मछली ख़रीद रहे हैं तो इसका मतलब है कि आप खाने पीने की अशिया पर कुछ रकम खर्च कर सकते हैं। अगर आप मीठे पानी की मछली देखते हैं तो इसका मतलब है कि आपको मुस्बत मुनाफा होने वाला है या शादी करने की तरफ या शादी कराने की तरफ इशारा है। और अगर आप ख्वाब में तालाब में मछली देखते हैं तो ये नफ़ा की तरफ इशारा है। इसका मतलब है कि आपको फ़ायदा होगा। और अगर आप कारोबार कर रहे हैं तो आपको बहुत ज़्यादा मुनाफा मिलने वाला है। और अगर ख्वाब में देखें कि मुर्दा मछली पानी में तैर रही है तो ये बहुत बुरी अलामत है। इसका मतलब है कि आपको नुकसान उठाना पड़ेगा और आप मायूस होने जा रहे हैं। आप अपना काम एहतियात से करें वरना पैसे का नुकसान हो सकता है या घर में परेशानी हो सकती है। अगर आप ख्वाब में मुर्दा मछली देखते हैं तो इसका मतलब है कि आपके साथ कुछ बुरा होने वाला है और आपको इसके लिए तैयार रहने की ज़रूरत है, या ये कि आपको पैसे के नुकसान के बारे में एक इशारा दिया जा रहा है। आप जो भी काम करें इसे पूरी सोच समझ कर करें क्योंकि इसके अंदर आपको नुकसान पहुंच सकता है। अगर आप ख्वाब में ज़िंदा मछली को तैरते हुए देखते हैं तो इसका मतलब है कि जल्द ही आपको किसी से प्यार हो सकता है या आप अपनी पसंद का हासिल कर सकते हैं। ये बहुत अच्छा ख्वाब है। इसके अलावा ये ख्वाब कामयाबी की तरफ भी इशारा करता है। आपको अपने काम में कामयाबी मिल सकती है। और अगर आप इस किस्म का ख्वाब देखते हैं कि आप मछली निगल रहे हैं तो ये इस बात की तरफ इशारा करता है कि आप अब बेदार हैं और आपको आला मुकाम मिलने वाला है। इसका मतलब है कि आप अपनी पोजीशन में तरक्की करने वाले हैं। यह आपके लिए एक अच्छी अलामत है। और अगर कोई बीमार अपने बिस्तर पर मछली देखे तो इसका मतलब है कि ऐसा शख्स ज़्यादा बीमार हो सकता है। वो किसी तकलीफ़ दह बीमारी में मुब्तला होगा और बहुत ज़्यादा परेशानी का बायस होगा। ये ख्वाब इसके लिए अच्छा नहीं है। और अगर आपको ख्वाब में मछली नज़र आती है तो इसका मतलब है कि आपके कारोबार में तरक्की होगी और आपके दोस्त अच्छे किरदार के लोग बनेंगे। ये ख्वाब आपके लिए बहुत अच्छा है। और अगर आप एक खूबसूरत इंसानी चेहरे वाली मछली देखते हैं तो इसका मतलब है कि आपके साथी बहुत अच्छे हैं और वो हर वक्त आपकी मदद करेंगे। आपको ऐसे साथियों के साथ ताल्लुक़ कायम रखने की ज़रूरत है क्योंकि वो आपके लिए हर वक्त मददगार साबित होंगे। अगर आपको ख्वाब में बदसूरत चेहरे वाली मछली नज़र आती है तो इससे ज़ाहिर होता है कि कुछ फजूल किस्म के लोग आपके दोस्त बन जाएंगे।
آپ کو ان سے دوری رکھنی چاہیے، کیونکہ وہ الٹا آپ کو نقصان پہنچائیں گے۔ جن لوگوں سے آپ دوستی کرتے ہیں، احتیاط کے ساتھ دوستی کریں، یہ آپ کے خیالات کا تعین کرتا ہے۔ اگر آپ اپنے گھر کے اندر دیکھیں کہ آپ نے ایک چھوٹا سا مچھلیوں کا شیشے کا باکس بنایا ہے اور اس کے اندر بہت سی مچھلیاں ہیں، اس کا مطلب ہے کہ آپ کوئی اچھا کام کرنے جا رہے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ دین کے لیے کام کریں گے اور بچوں کو گود لیں گے، نیک کام کریں گے۔ یہ خواب آپ کے اندر مہربان اور عوامی فلاح و بہبود کے جذبے کے بارے میں بتاتا ہے۔ اور اگر آپ ایسا خواب دیکھتے ہیں کہ آپ مچھلیاں پکڑ رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنے پیشے سے علم حاصل کرنے جا رہے ہیں اور آپ اپنے کاروبار کو مزید بلندیوں پر لے جائیں گے، اور اس کا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ دوسروں کی باتیں دوسروں تک پہنچانے والے ہو جائیں گے۔ اور اگر آپ دیکھتے ہیں کہ آپ چھوٹے تالاب سے مچھلیاں پکڑنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ پیسے کے لیے لڑیں گے اور اس کے لیے آپ کو بڑی رکاوٹوں سے گزرنا پڑے گا۔ یہ اشارہ کرتا ہے کہ آپ کو ان سے لڑنے کے لیے تیار رہنے کی ضرورت ہے۔ اور اگر خواب میں آپ مچھلی کے پیٹ سے موتی نکلتے ہوئے دیکھیں، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کسی امیر عورت سے شادی کرنے والے ہیں، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ آپ کو اولاد نرینہ بھی عطا فرمائے گا، اور یہ خواب آپ کے لیے اچھی علامت ثابت ہونے والا ہے۔ اگر آپ مچھلی کے پیٹ سے انگوٹھی دیکھیں تو یہ بھی ایک اچھی علامت ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ کو کچھ حق مل جائے گا۔ اس قسم کا خواب عورت سے پیسے حاصل کرنے کی طرف بھی اشارہ کرتا ہے، اور یہ بہت اچھا خواب ہے۔ اور اگر آپ خواب میں خشک زمین سے مچھلی پکڑتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ آنے والے وقت میں کوئی گناہ کرنے والے ہیں۔ یہ خواب زنا کی طرف اشارہ کرتا ہے، اور مجموعی طور پر یہ خواب آپ کے لیے ایک انتباہ اور آپ کو اپنا راستہ بہتر کرنے کی ضرورت ہے اور اس طرف اشارہ ہے۔ آپ کو خواب میں ہڈیوں والی مچھلی نظر آتی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کسی کے واجبات ادا کریں۔ اگر آپ ایسا نہیں کرتے تو وہ آپ کے لیے برا ہو سکتا ہے۔ اگر خواب میں آپ ایک مچھلی کو پانی کی سطح پر تیرتے ہوئے دیکھتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے مقاصد حاصل کرنے اور اپنے ماضی کے رازوں کو جان سکیں گے، اور کچھ راز ہیں جن کے بارے میں آپ جان جائیں گے، اس سے پہلے آپ نے نہیں جانے تھے۔ اور اگر آپ خواب میں اپنے پیٹ سے زرد مچھلی پکڑتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ اللہ آپ کے دین کی رہنمائی اور وضاحت کے لیے نیا روحانی علم ظاہر کرنے والا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ اللہ تمہیں کوئی نہ کوئی راستہ دکھائے گا جس سے آپ زیادہ سے زیادہ مذہب اور اکرام سے جڑ سکیں گے۔ اور اگر آپ خواب میں دیکھتے ہیں کہ آپ نے ایک گولڈ فش پکڑی ہے اور اس کے بعد آپ اسے اپنے ہاتھ سے سمندر میں چھوڑ دیتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ آنے والے دنوں میں آپ کسی ایسے شخص سے ملنے والے ہیں جو آپ بہت اچھے بھی ہوں گے اور دیندار بھی ہوں گے، اور ہو سکتا ہے کہ آپ کو اس خطے کے اندر سفر کرنے کے لیے ایک اچھا ساتھی بھی مل جائے۔ اور اگر آپ ایسا خواب دیکھتے ہیں کہ آپ مچھلی کو صاف کیے بغیر کھاتے ہیں، تو یہ اچھی علامت نہیں ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ کے دوست آپ کی وجہ سے بیمار ہو سکتے ہیں، آپ اپنے ساتھیوں کی نیندیں اڑا دیں گے اور دھوکہ دہی سے پیسے کمائیں گے۔ اس کے علاوہ یہ اس بات کی علامت بھی ہو سکتی ہے کہ آپ کسی خطرناک بیماری میں مبتلا بھی ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ ایسا خواب دیکھتے ہیں کہ آپ مچھلی کو صاف کیے بغیر کھاتے ہیں، تو یہ اچھی علامت نہیں ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ کے دوست آپ کی وجہ سے بیمار ہو سکتے ہیں، آپ اپنے ساتھیوں کی نیندیں اڑا دیں گے اور دھوکہ دہی سے پیسے کمائیں گے۔ اس کے علاوہ یہ اس بات کی علامت بھی ہو سکتی ہے کہ آپ کسی خطرناک بیماری میں مبتلا ہوں گے۔ اگر آپ کو ایک ایسا خواب نظر آیا کہ آپ دریا کے کسی بھی قسم کے پانی کے کنارے مچھلی پڑی ہے، تو یہ اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ آپ کو اپنا پیشہ بدلنا پڑ سکتا ہے۔ تاہم اس کے پیچھے کئی وجوہات ہو سکتی ہیں کہ آپ پہلے اس بارے میں غور کر رہے ہیں۔ اگر آپ خواب میں مچھلی کھاتے ہیں تو یہ ایک اچھی علامت ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ کو آسان اور جائز کمائی ملنے والی ہے۔ آپ کوئی ایسا کام کریں گے جس سے آپ کو اچھی آمدنی ہوگی، اور یہ بہت آسان بھی ہوگا۔ اور اگر آپ کو خواب میں ایک مخصوص تعداد میں مچھلی نظر آتی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کسی عورت سے ملیں گے، اور یہ بھی ممکن ہے کہ آپ اس عورت سے شادی کر لیں گے۔ اور اگر آپ خواب میں بہت ساری مچھلیاں دیکھتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو پیسے ملیں گے، اور یہ بہت ہو سکتا ہے یا اس سے مال غنیمت کی وصولی بھی ہو سکتی ہے۔ اور اگر آپ سمندر کے کنارے ماہی گیروں کی کالونی دیکھیں اور لوگ مچھلیاں پکڑ کر ٹوکریوں میں ڈال رہے ہیں، تو یہ بہت اچھی علامت ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ سرمایہ کاری کریں گے، آپ کو پیسہ ملے گا اور آپ بچت کریں گے۔ مجموعی طور پر یہ ایک بہت اچھا خواب ہے، اور جو اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ آپ کی زندگی میں سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا،
اور اگر آپ خواب میں اپنے آپ کو کسی گندے پانی میں مچھلیاں پکڑتے ہوئے دیکھتے ہیں تو یہ اس کا مطلب ہے کہ آپ کو کسی قسم کی پریشانی کا سامنا کرنا پڑے گا، اور یہ برائی کی طرف بھی اشارہ کرتا ہے۔ اور اگر آپ خود کو صاف پانی میں مچھلیاں پکڑتے ہوئے دیکھتے ہیں تو اس بات کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو پیسے مل سکتے ہیں، یا آپ کے ساتھ کچھ اچھا ہونے والا ہے، یا آپ کے ہاں اللہ تعالیٰ آپ کو بیٹا عطا فرمائے گا۔ اور اگر آپ کسی قسم کی نمکین پانی میں مچھلیاں پکڑتے ہوئے اپنے آپ کو دیکھتے ہیں تو یہ مشکل کام کی نشاندہی کرتا ہے، یہ اشارہ کرتا ہے کہ آپ کی زندگی میں مشکلات آئیں گی، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو اپنی زندگی کے مسائل کو حل کرنے کے لیے جد و جہد کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ کسی قسم کی نمکین پانی میں مچھلی پکڑتے ہوئے دیکھیں تو یہ مشکل کی نشاندہی کرتا ہے، یہ اشارہ کرتا ہے کہ آپ کی زندگی میں مشکلات آئیں گی۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ کو اپنی زندگی کے مسائل کو حل کرنے کے لیے جد و جہد کرنی ہوگی۔ اس کے علاوہ خواب میں مچھلی والی عورتوں کو دیکھنا مختلف معانی کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ اگر ایک نوجوان عورت مچھلی کو دیکھتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ جلد ہی کسی کے ساتھ محبت کا رشتہ قائم کرے گی۔ اس کے علاوہ اگر کوئی بڑی عمر کی عورت یہ دیکھ لے تو اس کا مطلب ہے کہ جلد ہی اس کی زندگی خوشگوار ہو جائے گی، یہ اچھی زندگی کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ خواب میں مچھلی عورت کے حاملہ ہونے یا دولت مند ہونے اور خوشحالی کی نشاندہی کرتی ہے۔ اس کے علاوہ مچھلی سے جڑا خواب کوئی بھی ہو وہ با مقصد اور صبر کے حصول کی علامت ہو سکتا ہے۔ اور اگر آپ ایسا خواب دیکھ رہے ہیں کہ آپ پلیٹ میں مچھلی کو پکا کر ڈال رہے ہیں اور اسے بہت آرام سے کھا رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ مستقبل قریب میں آپ کو اچھی خبر ملنے والی ہے، اور آپ کو اس کے لیے تیار رہنا ہوگا۔ یہ آپ کے لیے بہت اچھی علامت ہے، اور بعض اوقات یہ خواب لاٹری جیتنے یا آمدنی میں کسی اور اضافے کی نشاندہی کرتا ہے۔ اگر آپ اس خواب میں کسی قسم کی صاف مچھلی پکا رہے ہیں تو یہ اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ آپ کو پیسے ملنے والے ہیں۔ اسی طرح اگر آپ خواب میں مختلف رنگوں کی مچھلیاں پکا رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو اپنے موجودہ پروجیکٹ میں منافع ملنے والا ہے۔ لیکن اگر آپ کوئی بری مچھلی پکا رہے ہیں تو اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ آپ کو بیماری ہو سکتی ہے، یہ خواب نقصان کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ اور اگر آپ اس قسم کا خواب دیکھتے ہیں کہ کوئی مچھلی آپ سے بات کر رہی ہے، یہ خواب اچھی علامت نہیں، اس کا مطلب ہے کہ یہ اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ آپ کو مواصلاتی مسائل ہیں اور آپ بھی تنہائی کا شکار ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ اس قسم کا خواب دیکھتے ہیں کہ کوئی مچھلی آپ سے بات کر رہی ہے، یہ خواب اچھی علامت نہیں ہے، اس کا مطلب ہے کہ یہ اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ آپ کو مواصلاتی مسائل ہیں اور آپ تنہائی کا شکار ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ کو پانی کے باہر مچھلی نظر آتی ہے تو یہ اچھی علامت نہیں، اس کا مطلب ہے کہ آپ کو کچھ غیر آرام دہ اور غیر مانوس حالات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اس کے علاوہ آپ دوسروں کے ساتھ تعلقات میں اجنبیت محسوس کریں گے۔ اس قسم کے خواب کا مطلب ہے کہ آپ کو تعلقات کو تسلی بخش رکھنے کی ضرورت ہے۔ اور اگر آپ خواب میں مچھلی سے بھرا ہوا ٹینک دیکھتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو دوسرے لوگوں سے دور رہنا چاہیے، اس کے اندر آپ کو فائدہ ہوگا۔ اگر آپ خواب میں مچھلی سے بھرا ہوا ٹینک دیکھتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو دوسرے لوگوں سے دور رہنا چاہیے، اس کے اندر آپ کو فائدہ ہوگا۔ مچھلی سے بھرا ہوا فش ٹینک کاروبار اور محبت میں بھی قسمت کی علامت ہے۔ اور اگر آپ خواب میں مچھلی کے ٹینک کو صاف کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ کوئی آپ کے سماجی حلقے میں لوگوں کو متاثر کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ آپ کو اس کے اندر نقصان پہنچایا جا سکے۔ اگر آپ ایسا خواب دیکھتے ہیں کہ کوئی بڑی مچھلی آپ پر حملہ کرتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو کچھ جذباتی مسائل کا سامنا ہے اور آپ انہیں دبا رہے ہیں۔ آپ نہیں چاہتے کہ یہ مسائل سامنے آئیں، اور ان جذباتی مسائل پر آپ کو غور کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ ایسا خواب دیکھتے ہیں کہ کوئی مچھلی آپ کو کھانے کی کوشش کر رہی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے دشمن بہت زیادہ طاقتور ہو گئے ہیں جو آپ کی ساکھ خراب کرنے پہ تلے ہوئے ہیں۔ آپ کو ان کے ساتھ زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ اور اگر آپ خواب میں اپنے آپ کو فشنگ کرتے ہوئے دیکھتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے اپنی دبی ہوئی خواہشات پر کام شروع کر دیا ہے۔ یہ خواب بھی اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ آپ کو آرام کرنے کی ضرورت ہے۔ اور اگر آپ خواب میں پکڑی گئی مچھلی کھاتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے خاندان کے کسی فرد کو کسی حادثے کا شکار ہونا پڑ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کہیں سے مچھلیاں پکڑ رہے تھے اور اگر یہ ایک گندا علاقہ تھا تو یہ اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ آپ کے کاروبار میں بہت سے مسائل ہو سکتے ہیں اور آپ کو ان مسائل کا حل تلاش کرنے کی ضرورت ہے۔
और अगर आपको ख्वाब में मछली पकड़ने में काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है या आप मछली नहीं पकड़ पा रहे, तो इसका मतलब है कि आप ये मौका गंवा देंगे और आपको काफ़ी मायूसी का सामना करना पड़ सकता है। आपको अपने मसाइल हल करने की ज़रूरत है। और अगर आप ख्वाब में उड़ती हुई मछली को देखते हैं, तो इसका मतलब है कि मुस्तक़बिल करीब में आप अपनी मुश्किलात पर काबू पा लेंगे और ये आपके लिए बहुत अच्छी अलामत है। आपको जो भी मसाइल दरपेश हैं, आप इनको हल कर सकेंगे। और अगर आप माहीगीर के बारे में ख्वाब देखते हैं कि आपने माहीगीरी की है, तो इसका मतलब है कि आपको आराम करने की ज़रूरत है। आप आराम करने के लिए वक्त नहीं निकाल पा रहे और आपको कुछ वक्त आराम करने की ज़रूरत है। अगर आप इस किस्म का ख्वाब देखते हैं जिसमें आप मछली को मार रहे हैं, तो ये इस बात की निशानदेही करता है कि आप मुसाबकती इम्तिहान में अच्छी कामयाबी हासिल करने वाले हैं, जिसके लिए आप काम करेंगे। अगर आप मुस्तक़बिल में मुकाबला जाती इम्तिहानात की तैयारी कर रहे हैं, तो ये ख्वाब इसी चीज़ की तरफ इशारा है। और अगर आप ख्वाब में मछली ख़रीदते हैं, तो इसका मतलब अच्छा नहीं होता। ये इस बात की तरफ इशारा करता है कि आप मुस्तक़बिल में किसी बीमारी का शिकार हो सकते हैं या अपने लालच की वजह से बहुत परेशान हो सकते हैं। आपको अपना ख्याल रखना होगा। और अगर आप पानी की नदी के अंदर मछली देखते हैं, तो इसका मतलब है कि आपकी ज़िंदगी में एक नई ज़िंदगी आने वाली है। मुमकिन है कि इससे यहाँ बच्चे की पैदाइश की तरफ इशारा हो सकता है। और अगर आप कोई ऐसा ख्वाब देखते हैं जिसमें आप मछली पकड़ते हैं और फिर इसे अपने घर ले जाते हैं, तो इसका मतलब है कि मुस्तक़बिल करीब में आप अपने ख़ानदान के अफराद के हवाले से ज़िम्मेदारियों और फ़राइज़ में इजाफ़ा देखेंगे। इसका मतलब ये है कि आपके अपने ख़ानदान के लिए नई ज़िम्मेदारियाँ हो सकती हैं और ये बहुत अच्छा सिग्नल देता है। फ़र्ज़ करें कि आप ख्वाब में कहीं जा रहे हैं और आपको मुर्दा मछलियों का ढेर नज़र आता है, तो ये अच्छी अलामत नहीं है। ये ख्वाब उम्मीद, ख़यानत और नुकसान को ज़ाहिर करता है। इसका मतलब ये है कि कोई है जो आपके साथी को धोखा दे सकता है और आपको इसके बारे में ज़्यादा मुहतात रहने की ज़रूरत है। अगर आप ऐसा ख्वाब देखते हैं कि आप साफ़ पानी में मछली को तैरते हुए देखते हैं, तो इसका मतलब है कि आने वाले दिनों में आपको अच्छी किस्मत और कामयाबी मिलेगी। अगर आप कारोबारी आदमी हैं, तो यह आपके लिए अच्छा मुनाफा लाएगा, डील हो सकती है। और अगर आप नौकरी करते हैं, तो इसका मतलब है कि आपकी तनख्वाह मज़ीद बढ़ सकती है और मजमूई तौर पे यह ख्वाब आपके लिए अच्छा है। अगर आप ऐसा ख्वाब देखते हैं जिसमें मछली बाज़ार है, तो इसका मतलब ये है कि मुस्तक़बिल करीब में आपको अच्छी किस्मत की पेशनगोई है। ये ख्वाब आपकी सलाहियतों की निशानदही कर सकता है। आप मुस्तक़बिल करीब में अपने मकसद तक पहुँच सकते हैं। अगर आप इस मछली बाज़ार से मछली ख़रीद रहे हैं, तो इसका मतलब है कि आप मुस्तक़बिल में अपने ख़ानदान के अफराद का ख्याल रखेंगे। अगर बाज़ार के अंदर मछली बोसीदा है, तो इसका मतलब है कि कुछ चीज़ें आपको परेशान कर सकती हैं। अगर आप ख्वाब देखते हैं कि आप छोटी मछली को ज़मीन पर गिराते हैं, तो इसका मतलब है कि आप इस वक्त जज्बाती तौर पर मगलूब और हर वक्त मुतासिर रहते हैं। आपके दिमाग में कुछ चीज़ें चल रही हैं जो आपको परेशान कर देती हैं। आपको अपने कामों से वक्त निकालने और आराम करने की ज़रूरत है। और अगर आप ख्वाब में छोटी मछली देखते हैं, तो इसका मतलब है कि आपको किसी छोटे से हादसे का सामना करना पड़ सकता है और आपको इसके साथ मुहतात रहने की इंतहाई ज़रूरत है। और अगर आप ऐसा ख्वाब देखते हैं कि आप मछली को जन्म दे रहे हैं, तो इसका मतलब है कि आपका जो भी बच्चा होगा वो मुअन्नस यानी लड़की होगी। और अगर आप ख्वाब में सफ़ेद मछली देखते हैं, तो इसका मतलब है कि आपको कोई मोहब्बत का पैगाम मिलने वाला है, जिसे सुनकर आप बहुत ज़्यादा खुश होंगे और खुशी की कोई इंतहा नहीं रहेगी। और अगर आपको कीचड़ से भरे तालाब के अंदर मछली नज़र आती है, तो ये बताता है कि बीमारी आपकी ज़िंदगी में दाखिल होने वाली है। आपकी सेहत ख़राब हो सकती है और इसके लिए आपको सोचना होगा ताकि आप इस मसले से सही तरीके से निपट सकें। और अगर आप ऐसा ख्वाब देखें कि तालाब में एक भी मछली नहीं है, तो ये अच्छी अलामत नहीं है। इसका मतलब है कि आपके दुश्मन बहुत ताकतवर हो गए हैं, वो आपको नुकसान पहुंचाने के लिए तरह तरह के मंसूबे बना रहे हैं। और अगर आप ख्वाब में मछली की पेंटिंग देखते हैं, तो ये अच्छी अलामत नहीं है। इसका मतलब ये है कि आपको कुछ ऐसी ख़वातीन से निमटना होगा जो अपने साथ तासुबात को लाती हैं। और अगर आप ख्वाब में सुर्ख रंग की मछली देखते हैं, तो इस बात का मतलब है कि अल्लाह ताला की तरफ से आपको सुकून मिलेगा और आप अल्लाह ताला की हिकमत की नुमाइंदगी करने वाले होंगे। नाज़रीन, एक नई वीडियो के साथ दोबारा मुलाकात होगी। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह आपका हामी व नासिर हो। अपने ख्वाबों की ताबीर जानने के लिए शाहिद रज़ा इस्लामिक ज़ोन यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब